Viewers, subscribe our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आसिफ महमूद और आप देख रहे हैं इदराक टीवी। नाजरीन, हदीस के लग़वी मानी ख़बर के हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये बातें किसी को बताना हदीस पहुंचाना कहलाता है। नाज़रीन, हदीस वो डिवाइन गाइडेंस है या वो आसमानी रोशनी है जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब मुबारक में बनी नूह इंसान की हदायत के लिए वदियत की गई। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान मुबारक से हदीस की किसी तरह कोई तकसीम नहीं की, न आपके सहाबा ने आपकी तालीम को किसी तकसीम में उतारा। ताहम इस पहले दौर में ये बात मुसलमानों में मुसल्लम थी कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ख़्वाह वो किसी किस्म के तहत आती हों, सब अल्लाह की हदायत है और पूरे आलम के लिए कामयाबी का रास्ता है। बाद में जब फितने पैदा होने शुरू हुए, मगालतें पैदा करने की कोशिशें की जाने लगी, कई अक़वाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में लोगों की कमज़ोर याददाश्त होने की वजह से मिलावट होने लगी। कुछ लोगों ने इन रवायात को आगे फैलाने में एहतियात से काम ना लिया और सुनी सुनाई भी आगे फैलाने लगे। तो इस मैदान में उलमाए असूल उतरे। हदीस को समझने के लिए उन्होंने इनकी इक़साम पर गौर किया। असनाद के हालात को देखते हुए उन्होंने मुख्तलिफ़ नुक्ता नज़र से इस पर रोशनी डाली, मुख्तलिफ़ इक़साम हदीस तयन की। उन्होंने इस फ़न पर असूली गुफ्तगू की, इन असूलों को कुरान और हदीस से अख़ज़ किया, इन पर इल्मी बहसें की, इख्तलाफात पैदा किए और हल किए। नाज़रीन, असर हाज़िर में हदीस की कबूलियत में कई तरह की इंतहाई आरा पाई जाती हैं। एक तो वो लोग हैं जो दर्जात हदीस से कतई नज़र सिरे से ही हदीस का इनकार करते हैं और कहते हैं कि कुरान के होते हमें किसी और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं। दूसरे वो जिनके लिए हर हदीस काबिल कबूल है, चाहे इसका दर्जा सही या ज़ईफ़ कुछ भी हो। फिर कुछ लोग अपनी महदूद अक्ल व इल्म को हदीस की तस्दीक की कसौटी बनाते हैं और हदीस में बयान करदा हक़ाइक़ को ज़माना हाजिर के मुताबिक परखने की कोशिश करते हैं। जहाँ इनका दिल मुतमिन हो इसी हदीस को मान लेते हैं, जहाँ ना हो इसको रद्द कर देते हैं। नाज़रीन, ये तमाम आरा ही दुरुस्त नहीं है। सही रास्ता यही है कि हदीस को इसके दर्जे के मुताबिक कबूल या रद्द करना चाहिए। नाज़रीन, अक्सर ये भी देखा गया है कि कुछ लोग हदीस की हैसियत जाने बगैर किसी हदीस को लेकर तमाम ज़खायर हदीस और मुहद्दिसीन पर उंगली उठाते हैं। एक हदीस जो ख़ुद मुहद्दिसीन के यहाँ ज़ईफ़ होती है, इसकी बुनियाद पर मफरूज़ों के महल खड़े किए जा रहे होते हैं या इससे वो नताइज अख़ज़ किए जा रहे होते हैं जो इसके मुतल्लक़ होते ही नहीं। नाज़रीन, अपने मखसूस नज़रिए की इशाअत के लिए ऐसा करने वालों को शायद ये मालूम नहीं होता कि इस उम्मत के खैर खाहों ने अव्वल रोज़ से ही इस बात का एहतमाम किया था कि जिस ज़ात पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल व अफ़आल कानून का दर्जा रखते हैं, इनकी तरफ कोई गलत बात मंसूब ना होने पाए। और जितना जितना गलत बातों के उस ज़ात की तरफ मंसूब होने का ख़तरा बढ़ता गया, उतना ही इस उम्मत के खैर खा इस बात का ज़्यादा से ज़्यादा एहतमाम करते चले गए कि सही को गलत से अलग किया जाए। नाज़रीन, सही और गलत रवायात की तमीज़ का ये इल्म एक बड़ा अज़ीमुश्शान इल्म है जो मुसलमानों के सिवा दुनिया की किसी कौम ने आज तक ईजाद नहीं किया। सख्त बदनसीब हैं वो लोग जो इस इल्म को हासिल किए बगैर अपनी अकल पसंदी या मग़रबी मुस्तशरिकीन के बहकावे में आकर हदीस व सुन्नत को नाकाबिल एतबार ठहराते हैं। नाज़रीन, असूल हदीस को जानने से पहले ये जानना अशद ज़रूरी है कि हदीस है क्या। हदीस लिखने वाले ने इसे किस सनफ़ में, किस खाने में रखकर कैसे मुरतब किया। नाज़रीन, हमने इस मौजू को इंतहाई मुख्तसर करने की कोशिश की है क्योंकि असूल हदीस की मुकम्मल तफसील को समझने के लिए शायद 4 से 5 वीडियोज़ भी कम हों। नाज़रीन, हदीस को जिन 4 एतबार में तकसीम किया गया है और फिर मज़ीद इनके असूली दर्जे किए गए, इनमें बाएतबार सनद, बाएतबार मतन, बाएतबार रवायत व मरतबा, बाएतबार इल्म शामिल हैं। नाज़रीन, बाएतबार सनद यानी सिलसिला रवायत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर साहबे किताब तक रवायत करने वालों का सिलसिला। मिसाल के तौर पर सुफियान ने यह हदीस बयान की, उन्होंने कहा कि हमको यहया बिन सईद अंसारी ने यह हदीस बयान की, उन्होंने यह हदीस अलकमा बिन वकास से रवायत की, उन्होंने मस्जिद नबवी में मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ुबान से सुना। वो फरमा रहे थे, मैंने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना। सनद के अतबार से इसके मज़ीद 4 दर्जे या इक़साम हैं जिनमें मुत्सिल, मुरसिल,
منقطع، معلق شامل ہیں۔ باعتبار متن، حدیث کے الفاظ کو متن کہا جاتا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لے کے اب تک ہو بہو نقل ہوتا ہوا آئے۔ مثال کے طور پر لکھا ہوا آئے قال رسول اللہ۔ اس کی مزید اقسام مرفوع، مقطوع، موقوف ہیں۔ باعتبار روایت و مرتبہ کے لحاظ سے حدیث کی 3 قسمیں ہیں، جن میں صحیح، حسن، ضعیف شامل ہیں، جن کی مزید آگے 2 قسمیں ہیں۔ ناظرین، ہم یہاں پر صحیح اور ضعیف پر تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے۔ صحیح حدیث اعلیٰ مرتبہ کی حدیث ہوتی ہے۔ تمام راوی مصنف سے لے کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک سب کے سب صاحب عدالت ہوں، صاحب ضبط ہوں، حدیث کی روایت کے وقت عاقل اور بالغ ہوں، نسیان کا احتمال نہ ہو، جھوٹ نہ بولتا ہو، متقی ہو۔ حدیث ضعیف وہ حدیث ہے جس کی سند موجود ہو لیکن اس کے راوی باعتبار یادداشت یا عدالت کے کمزور ہوں، لیکن اگر اسے دوسری سندوں سے تائید حاصل ہو تو یہ قبول کی جا سکتی ہیں، یہ من گھڑت نہیں ہوتی۔ جمہور علماء کے نزدیک ضعیف حدیث پر 3 شرائط کے بعد عمل ہو سکتا ہے۔ پہلی شرط یہ ہے کہ اس کا ضعف اس درجہ کا نہ ہو کہ موضوع من گھڑت کی حد تک پہنچ جائے۔ دوسری شرط یہ ہے کہ وہ کسی دوسری صحیح حدیث یا اصول دین سے متصادم نہ ہو، اور تیسری شرط یہ ہے کہ وہ جو عمل جس پر ضعیف حدیث دلالت کر رہی ہے اس عمل کو سنت نہ کہا جائے، لیکن اس کا فیصلہ محدثین ہی کر سکتے ہیں، نہ کہ ہر ایک کو اس کا حق دیا جائے، نہ ہر ایک اس کا اہل ہے۔ ناظرین، قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کے لیے حدیث کی ضرورت اور اس کی تحقیق و تشریح کے لیے کی جانے والی کوششوں پر کوئی گفتگو کی جائے تو 19ویں صدی عیسوی کے اواخر میں برصغیر سے اٹھنے والی انکار حدیث تحریک کا ذکر بھی آئے گا، جن میں مولوی عبداللہ چکڑالوی، خواجہ احمد دین امرتسری، اسلم جراج پوری، عنایت اللہ مشرقی، نیاز فتح پوری، تمنا امادی، غلام جیلانی برق اور غلام احمد پرویز وغیرہ نے احادیث کی حجت کے متعلق جو شکوک و شبہات پھیلائے تھے، ان کی حقیقت اب کھل چکی ہے۔ حجت حدیث، تاریخ، کتابت حدیث اور صحیح حدیث پر اعتراض کے جواب میں اردو، انگریزی اور عربی وغیرہ اور بہت سی زبانوں میں بہت سی کتابیں چھپ چکی ہیں۔ خود جناب غلام جیلانی برق آخری عمر میں انکار حدیث کی نظریات سے یکسر طائب ہو گئے تھے، اور بطور کفارہ انہوں نے ایک کتاب تاریخ حدیث سے متعلق لکھی جس میں محدثین کی خدمات کا تعارف کرایا ہے۔ جب احادیث کے انکار کے لیے کوئی گنجائش باقی نہ رہی اور ان کی حجت، ضرورت، اہمیت اور اسناد سے متعلق شکوک و شبہات بے معنی ہو گئے تو بعض لوگوں نے ذخیرہ احادیث کی اثر نو تحقیق اور جانچ کی دعوت دی۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ محدثین کے اصول و قواعد کے مطابق جو احادیث صحیح ہیں، مثلا بخاری و مسلم کی احادیث، ان کی بھی اثر نو تحقیق ہونی چاہیے، کیونکہ ان کے بقول ان میں بہت سی احادیث قرآن کے خلاف، عقل کے خلاف اور سائنسی حقائق کے خلاف ہیں۔ ناظرین، آزادی سے قبل حیدرآباد دکن میں ڈاکٹر سید عبداللطیف نے انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اسٹڈیز سے ایک کتابچہ شائع کیا تھا جس میں احادیث کے اثر نو جانچ کے متعلق برصغیر کے علماء کو دعوت فکر دی گئی تھی۔ ناظرین، کسی مستند عالم نے اس کی تائید نہیں کی، بلکہ سید سلمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے ڈاکٹر صاحب کو جو کچھ تحریر کیا وہ برصغیر کی انکار حدیث تاریخ پر ایک تازیانے سے کم نہیں۔ سید سلمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا تھا، یہ کام محدثین نے کر دیا ہے، اور احادیث کی تحقیق کے اصول جس طرح علمی انداز میں محدثین نے مرتب کر دیے ہیں، آج تک روایات کو جانچنے کے لیے ان سے بہتر اصول و قواعد کسی قوم نے وضع نہیں کیے، پھر کس بنیاد پر محدثین کی تحقیق سے روگردانی کی دعوت دی جا رہی ہے۔ ناظرین، ہم اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ محدثین نے کن مشکلات اور کن اصولوں کے تحت احادیث مرتب کی۔ اللہ آپ کا حامی